नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन करीम अम्मा बाद वाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन 5 जगहों पर जाने से मना किया है। बतौर मुसलमान इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह ताला के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आज से 1450 साल पहले बताई गई हर वो चीज़ सच और डीपली मायने रखती है, चाहे वो आज के इस एडवांस दौर में समझ आए या फिर ना आए। नबूवत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बाकी ज़िंदगी में एक बेहतरीन उस्ताद की तरह न सिर्फ अरबों को गाइड करके बुत परस्ती से रोका, बल्कि आपने उन्हें इन चीज़ों की भी तालीम दी जिसे वो पहले से हरगिज़ नहीं जानते थे। गोया क्या और कैसे खाना है, पीना है, पहनना है। गर्ज आपने अपने सहाबा को हर किस्म की ट्रेनिंग दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन तालीम का अगर बतौर जायज़ा लिया जाए तो हमें उनके इन अहकामात में कुछ ऐसे मकामात मिलते हैं जहां आपने अपने सहाबा कराम को जाने से बिल्कुल मना किया था। सबसे पहले अल-ऊला शहर, सऊदी अरब का शहर मदीने से तकरीबन 380 किलोमीटर के फासले पर बड़ा पुरस्रार और वीरान शहर मौजूद है, जिसे अल-ऊला भी कहा जाता है। इस वीरान और बंजर शहर में कटी पटी चट्टानें हैं और ऊंची कदीम बिल्डिंगें भी वहाँ मौजूद हैं, जो आज से तकरीबन 5000 साल पहले बहुत बड़ी ताकतवर और मजबूत जिसामत वाली कौम समूद वहाँ पर रहा करती थी। ये जो कौम समूद थी, ये चट्टानों को काट काट कर बिल्डिंग बनाने में अपनी मिसाल आप थी। उस वक्त ये इलाका निहायत ज़रखेज़ और ख़ूबसूरत हुआ करता था। यहाँ कौम समूद के लोगों के लिए हर किस्म की आसाइशें मौजूद थीं, लेकिन इस कौम की अक्सरियत बजाय अल्लाह का शुक्र अदा करने के ताकत के नशे में, गुमराहियों और अल्लाह की नाफरमानियों में मुब्तला हो गई। इस कौम में से अल्लाह ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को बतौर नबी चुना ताकि वो दीन की तबलीग करें। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की मुसलसल कोशिशों के बावजूद इस कौम ने आपकी एक ना सुनी, यहाँ तक कि उन लोगों ने आपके मोजज़ाती ऊँटनी भी मार डाली। फिर अल्लाह ने इस कौम के रहने वालों को रातों रात अजाब में मुब्तला कर दिया और मुसलसल आंधी, तूफ़ान और हवाओं ने उनका वो हाल किया कि सिवाय खंडरात के वहाँ कुछ भी बाकी ना रहा। कई साल गुजरने के बाद जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस वीरान इलाके से गुज़र हुआ तो आपने अपने असहाब को यहाँ कुछ खाने पीने से रोका और फरमाया कि यह वो बस्ती है जिस पर खुदा का अजाब नाजिल हुआ था। यहाँ आपने रुकना नहीं है और कोई भी चीज़ यहाँ की इस्तेमाल नहीं करनी। यहाँ से जल्दी से गुज़र जाओ, आगे बढ़कर पड़ाव कहीं और डालो, ऐसा ना हो कि तुम भी अजाब में मुब्तला हो जाओ। और फरमाया कि तुम अल-हिज्र की बस्ती में खुदा से डरते हुए गुज़रो, गिरियाजारी करते हुए दाखिल होना, वरना कभी ज़िंदगी में दाखिल होने की कोशिश भी ना करना। दूसरी जगह जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाने को मना किया है वो वबाई अमराज फैले हुए हों। वायरस और वबाई अमराज न सिर्फ आज के दौर में लाखों इंसानों की मौत की वजह बन रहे हैं, बल्कि हमने अपनी ज़िंदगी के इन अदवार में कई वबाई अमराज खुद देखे हैं। यहाँ तक कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलीलुल क़दर सहाबी अबू उबैदा भी एक वायरस की वजह से इस दुनिया से चले गए थे। गोया ये एक ऐसी बीमारी होती है जो एक इंसान से दूसरे इंसान में मुंतकिल होती है। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले ही हमें ये बता दिया था और इन मकामात पर जाने से मना किया था जहाँ कोई वबा फैली हुई हो। आपने अपने दौर में असहाब को तलकीन करते हुए फरमाया कि जब भी किसी इलाके में ताउन फैलने की खबर सुनो तो वहाँ मत जाओ, और अगर तुम किसी इलाके में मौजूद हो और वहाँ ताउन की वबा फूट पड़े
تو تم وہاں سے ڈر کر مت بھاگو۔ تیسری جگہ جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جانے سے منع فرمایا ہے وہ ہے پبلک باتھ یعنی حمام۔ قرآن و حدیث میں جہاں نماز، روزے اور دوسرے احکامات پر زور دیا گیا ہے وہاں ایک عام حکم پاکیزگی اور شرم و حیا بھی ہے، جس کے بارے میں قرآن پاک میں ایک نہیں کئی جگہ اللہ نے مسلمانوں کو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے، غیر محرم عورتوں اور مردوں کو پردہ کرنے اور کئی دوسرے احکامات بھی دیے ہیں۔ پاکیزگی اور شرم و حیا کے ان اسلامی احکامات میں ایک حکم پبلک حمام میں غسل کو ایوائڈ کرنا بھی ہے، جیسا کہ روایت میں ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ منجلہ دھوتی یعنی تہمت باندھے بغیر حمام میں داخل نہ ہو۔ پھر آپ نے فرمایا جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنی بیوی کو حمام میں نہ بھیجے، اور جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ ایسے دسترخوان پر نہ بیٹھے جس میں شراب کا دور چلتا ہو۔ یہ آج کے دور کی نہیں بلکہ قدیم دور کی بات ہو رہی ہے، جب نہانے کے لیے حمام ہوا کرتے تھے جس میں مرد اور خواتین نہایا کرتے تھے، اس لیے آپ نے مردوں کو دھوتی تہمت باندھ کر نہانے کی اجازت دی، اور بے پردگی کے باعث آپ نے عورتوں کو اس سے دور رہنے کا حکم دیا۔ دوسری طرف اگر سائنٹیفک روح سے دیکھا جائے تو پبلک واش روم بیماری کا گھر ہوتے ہیں، لہٰذا بہتر ہے کہ اسے استعمال نہ کیا جائے۔ چوتھی جگہ جن کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جانے سے منع فرمایا وہ ہیں اسٹرالوجر، پومسٹ یعنی غیب کا حال بتانے والے۔ نجومیوں کو ہاتھ دکھانے سے منع فرمایا گیا ہے۔ انسان کے نصیب میں کیا لکھا ہے، مستقبل میں اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، یہ علم غیب صرف اللہ کی ذات کے سوا کوئی بھی نہیں جانتا، مگر زمانہ قدیم سے شیطان نے انسان کو گمراہ کرنے کے لیے بہت بڑا ہتھیار یعنی جادو اور علم نجوم لوگوں کے ذہن میں ڈال دیا۔ اس علم میں کتنی حقیقت ہے یہ اللہ بہتر جانتا ہے، کیونکہ انسان میں شروع ہی سے کیوریوسٹی پائی جاتی ہے۔ اپنے بارے میں جاننا، مستقبل کی خبر رکھنا ہر انسان کو ایک تجسس ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے آج کے دن بھی بہت سارے لوگ یہاں تک کہ مسلمان بھی جادوگروں، کاہنوں اور نجومیوں کے پاس جاتے ہیں، اور اگر ان کاہنوں کی کوئی بات سچی ہو جاتی ہے تو دھیرے دھیرے ان کے پاس جانے والوں کا ایمان ڈگمگانے لگتا ہے اور ان کے ذہن میں کفر و شرک کے خیالات آنے لگتے ہیں، تو گویا غیب کا علم یہ شخص جانتا ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سختی سے ان جادوگروں، ان علم غیب رکھنے اور کاہنوں کے پاس جانے سے منع کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کسی نجومی شخص کے پاس گیا اور اس سے کسی چیز کے متعلق پوچھا گیا تو گویا اس کی 40 دن کی نمازیں قبول نہیں ہوں گی۔ اللہ اکبر۔ اس طرح کی بہت سی احادیث ہیں جن سے ظاہر ہوتا ہے کہ نجومیوں کے پاس جانا اسلام میں سختی سے منع کیا گیا ہے۔ پانچویں جگہ جہاں جانے سے منع کیا ہے پلیس آف آئیڈیل۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ انسان جس قسم کے ماحول میں رہتا ہے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس ماحول، اس انوائرمنٹ کی بہت ساری چیزیں خود سے ایڈاپٹ کر لیتا ہے، جیسا کہ آج کے دور میں سب سے بڑی مثال پاکستان اور انڈیا کے مسلمانوں کی ہے۔ انڈو پاک سب کانٹیننٹ کے مسلمان چونکہ ایک لمبے عرصے تک ایک دوسرے کے ساتھ آپس میں مل جل کر رہے، جس کی وجہ سے آج کے مسلمانوں کی بہت ساری چیزیں اور رسومات ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، چاہے وہ شادی ہو یا قبر پرستی کا منظر ہو۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ان مقامات پر جانے سے منع فرمایا ہے جہاں گناہ اور بت پرستی عام ہو، کیونکہ ایسی جگہ جانے سے مسلمانوں کا ایمان کمزور ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ ان 5 جگہوں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جانے سے منع کیا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔